मोहम्मद ज़ुबैर खान का ताल्लुक एक मुतवस्सित घराने से है। वो एक ऐसे जफाकश शख्स हैं जिसने सख्त मेहनत के बाद अपना सियासी और माशरती मकाम हासिल किया। मेरा नाम मोहम्मद ज़ुबैर खान है, मेरे वालिद का नाम बशीर खान है और मैं बिहार कॉलोनी कराची की कोयला गोदाम के वहाँ मेरी पैदाइश है। कराची के अंदर मैंने यहाँ मैट्रिक जो है बिहार कॉलोनी के गवर्नमेंट स्कूल से किया। हमने यहाँ बड़ा सख्त वक्त गुजारा और मैंने जिस तरीके से वो तालीम हासिल की वो मैं समझता हूँ मेरे वालिद जो थे वो सिर्फ जो है टेलरिंग का काम करते थे और हम 4 भाई इस वक्त मौजूद हैं, लेकिन उस टाइम क्योंकि हम 2 भाई थे लिहाजा हमने उस वक्त बिहार कॉलोनी की गलियों के अंदर मेरी वालदा जो है वो गुड़ियाँ बना के देती थी और मैं बिहार कॉलोनी की गलियों के अंदर वो गुड़ियाँ बेचता था और दिन में जो है मैं काम करता था। इस तरीके से बड़ी मुश्किल से हमारा गुजारा होता था, लेकिन अपनी वालदा की दुआओं से मैंने मेहनत की और मेहनत करने के बाद मैंने ये बिल्डर्स का प्रॉपर्टी का कारोबार शुरू किया। उसमें अल्लाह ताला ने जो है मुझे बड़ी उसमें बरकत अदा की और भी करते करते भी हमने बल्दिया टाउन के अंदर एक मकान अपना ज़ाती बनाया। ज़ुबैर खान ने अमली ज़िंदगी में कदम रखा तो शायद मजदूरों की रहनुमाई का सफ़र उनकी राह देख रहा था। मैं भी क्योंकि टेलरिंग से वाबस्ता था लिहाजा ये कॉलर मैन जो है ये कॉलर मैन ही करता था। तो उसके बाद में एक जीनत शर्ट फैक्ट्री थी जिसके ऑनर याकूब तबानी वगैरह थे जो कि एयर एशिया के मालिक भी थे। वहाँ जब मैंने सर्विस शुरू की तो उसके बाद जो है आप ये समझ लें कि मैं वहाँ यूनियन का लीडर बन गया, मैं सदर बन गया वहाँ पर। उसके बाद पाक मजदूर फेडरेशन थी, मैं उसका जॉइंट सेक्रेटरी बना। मैंने वहाँ पर मजदूरों के हकूक़ के लिए जो है वो आवाज़ उठानी शुरू की। इतने में 71 के अंदर जब पीपल्स पार्टी इक़्तिदार में आई तो उस वक्त मैं कम से कम 11 मरतबा मजदूरों के हकूक़ के लिए जेल भी गया और फिर मुझ पे मोहम्मद खान जुनून जो उस वक्त होम सेक्रेटरी थे मुझ पे DPR भी लगा और DPR लगने के बाद में फिर लाकअप में भी रहा, वो जेल में भी रहा। फिर 2 महीने के बाद कहीं मुझे वहाँ से रिहाई मिली, लेकिन फिर मैं मज़दूरों की कास्ट के लिए काम करता रहा। इसी अरसे में हुआ ये कि कुछ हालात बेहतर होने लगे, कुछ कारोबारी हालात बेहतर होने लगे। मैं उसके बाद जो है जब मैंने 27 केस थे उस वक्त, जब 27 केस मज़दूरों के मैंने जीत लिए तो कम से कम ये कुछ लोग जो थे जो जीनत शर्ट फैक्ट्री के भी थे, मर्केरी के भी थे और तमाम लोग थे, इन्होंने मुझे ऑफ़र की कि आप पाकिस्तान छोड़ दें। मजदूरों की रहनुमाई करते करते मुतादिद बार जेल भी गए और मिडिल ईस्ट के ममालिक को लेबर लॉज बनाने और उन पर अमल करने का पाबंद बनाने में अहम किरदार अदा किया। 15 रुकनी कमेटी को हमें बहरीन भेज दिया गया जहाँ पे आर्मी की फौजी मुलाजमत थी, जहाँ पे हम वहाँ जो है ये आर्मी के ड्रेस बनाते थे। वहाँ भी जुल्म ये हुआ कि वहाँ जो लोग मौजूद थे लिहाजा वो ये कहते थे जो आपके ड्यूटी के अवर हैं अगर काम नहीं होता तो फिर वहाँ आप सफाई करें, झाड़ू दें, जिसके ख़िलाफ़ मैंने एहतजाज किया। एहतजाज के तौर पे मुझे भी बहरीन में लाकअप में डाला गया। वहाँ से मैंने लाकअप से जो शेख ईसा जो थे उनको एप्लीकेशन की कि बात यह है कि जब हम लोग हैं हम एग्रीमेंट के तहत आए हैं तो उस एग्रीमेंट के तहत हमसे काम कराया जाए। कोई 28 दिन के बाद मेरी उस एप्लीकेशन पे अमल हो गया, मुझे रहा कर दिया गया। लेकिन पूरे बहरीन के अंदर एक कानून बना दिया गया कि जो भी गैर मुल्की या खारिजी यहाँ पर आएगा उससे एग्रीमेंट के तहत काम लिया जाए। मोहम्मद ज़ुबैर खान की शादी माँ बाप की पसंद से हुई और उनकी माँ उन्हें एक सादतमंद बेटा करार देती हैं। हमारा नाम समीउन निसा है और ये ज़ुबैर खान हमारे बड़े बेटे हैं और ये जैसे हैं ये तो हम जानते हैं, अल्लाह जानता है। इतने 10 साल की उम्र से ये बहुत लायक हैं, बहुत घर संभाला है इन्होंने। तो आज तक इन्होंने कभी हम लोगों से किसी बात का कोई बुरी बात नहीं की, कभी जवाब नहीं दिया। इतनी इज्जत की है और इतना ख्याल किया है और इतना हमदर्द इंसान है ये, शायद ही कोई किसी की माँ का बेटा ऐसा हो। ज़ुबैर खान की अहलिया उनके बारे में कहती हैं, मेरा नाम अलिशबा शबाना ज़ुबैर है। अलिशबा मेरा कलमी नाम है क्योंकि मैं एक राइटर भी हूँ और ज़ुबैर साहब जो हैं ये मेरे शौहर हैं और ये ही इज़ वेरी नाइस। ज़ुबैर खान बच्चों से मोहब्बत करने वाले इंसान हैं। मेरा नाम मोहम्मद उज़ैर खान है। मेरे वालिद साहब एक बहुत ही अच्छे इंसान हैं, बिल्कुल दोस्तों की तरह हैं, बहुत अच्छी तरह से पेश आते हैं। मेरा नाम हुमा खान है
اور میری تو ابھی شادی ہوئی، میں جب اس گھر میں آئی میں نے ابو کو دیکھا، وہ شفیق، پیار کرنے والے، خیال رکھنے والے انسان ہیں. مجھے تو بالکل اپنے والد کی کمی انہوں نے محسوس ہونے نہیں دی. محمد زبیر خان کے دوست ان کے بارے میں ایک ایسی رائے رکھتے ہیں کہ جو واقعتاً دوستوں کے لیے قابل قدر ہوتی ہے. سکندر حیات مغل میرا نام ہے، آزاد کشمیر سے میرا تعلق ہے. زبیر خان صاحب سے میری ملاقات 2003 میں ہوئی. زبیر خان کو میں نے بہترین سیاسی کارکن پایا، اور ایک گراس روٹ سے نکلنے والا شخص اگر وہ صوبہ سندھ کے صدر تک پہنچا. میرا نام محمد سلیم میون ہے، میں کراچی سے تعلق رکھتا ہوں. زبیر خان دوستوں میں سے ہیں، بہت اچھے ملنسار شفیق آدمی ہیں اور اچھے سیاستدان ہیں. میرا نام چودھری یوسف ہے اور میں نے تعلیم امریکہ میں حاصل کی، اور جب یہاں آئے تو یہاں کے حالات دیکھے تو ہم نے تحریک انصاف جوائن کی، اور جب جوائن کی تو زبیر خان صاحب کو ایک آئینی مرد پایا اور ان کے فیصلوں کو دیکھا تو آج تک ان کے ایک سیاسی کارکن کی حیثیت سے چل رہے ہیں. زبیر خان کے بھائی ان کے بارے میں کہتے ہیں، میرا نام ارشد خان ہے اور زبیر بھائی جو ہیں میرے بڑے بھائی ہیں، اور تقریباً 14 سال کی عمر سے انہوں نے بے انتہا محنت کی. 14-15 سال کی عمر سے ہمارے والد صاحب کا ہاتھ بٹایا اور ہماری ساری خواہشیں انہوں نے پوری کی. زبیر خان کی بہن ان کے بارے میں یہ رائے رکھتی ہیں، میرا نام غزال اعجاز خان ہے اور زبیر خان میرے بڑے بھائی جان ہیں، اور ان کو ہم نے شروع ہی سے یعنی کہ جب سے ہوش سنبھالا ان کو ہی اپنا ایک فادر کی طرح محسوس کیا. حالانکہ ہمارے والد تھے لیکن ان کے ساتھ یہ بھی ہمیں مطلب ایک باپ کی طرح انہوں نے ہمیں شفقت دی. محمد زبیر خان نے اپنے سیاسی سفر کا آغاز عمران خان کی جماعت پاکستان تحریک انصاف سے کیا، لیکن بعد میں اختلافات کے بعد تحریک انصاف چھوڑ دی. میں نے 96 کے اندر تحریک انصاف جوائن کی اور ایک ورکر کے حیثیت سے کام شروع کیا. پھر 2007 کا جو الیکشن تھا اس میں 194 کورنگی سے میں نے قومی اسمبلی کے الیکشن میں حصہ لیا. میں تحریک انصاف کا واحد آدمی ہوں پورے پاکستان کے اندر جو یونین کونسل سے محنت کرتے ہوئے 9 سال کے بعد سندھ کا صدر بنا تھا. میں سمجھتا ہوں عمران خان مجھے بہت پسند کرتے تھے. ایک ARY کے انٹرویو میں بھی انہوں نے میرا بڑی تعریف کی میری، لیکن میں سمجھتا ہوں تحریک انصاف جو تھی اس میں ایک مافیا اوپر بیٹھا ہوا ہے. وہ مافیا قبضہ گروپ ہے. وہ مافیا جو تھا وہ لینڈ لارڈ ہے، بڑے تعلیم یافتہ لوگ ہیں، ہائی لوگ ہیں. انہوں نے یہ دیکھا کہ گراس لیول کا آدمی محنت کر کے سینٹر تک پہنچ گیا، لہذا انہوں نے کسی بھی طریقے سے مجھے ہٹانے کی کوشش کی. اس کے بعد ہوا یہ کہ عمران خان نے مجھ سے 4-5 مہینے میں کے بعد کہا کہ زبیر خان ایسا کرتے ہیں کہ آپ فی الحال سندھ کی سرحد چھوڑ دو. میں نے کہا جی میرا قصور کیا ہے. تحریک انصاف چھوڑنے کے بعد زبیر خان نے قائد اعظم مسلم لیگ میں شمولیت اختیار کی اور ان کا سیاسی سفر اسی جماعت کے ساتھ جاری ہے. کیونکہ علیم عادل شیخ صاحب کی ایک پوری ٹیم تھی یوتھ کی، وہ تمام یوتھ کی ٹیم مجھ سے رابطے میں تھی. وہ رات کے 2-2 بجے مجھے آتے تھے، لے جاتے تھے، سمجھاتے تھے. علیم عادل شیخ صاحب سے ملاقات ہوئی، ان کے بھائی نعیم سے ملاقات ہوئی. انہوں نے مجھے بڑی عزت دی، بڑی رسپیکٹ دی. اس کے بعد میں انہوں نے 3 مہینے بعد ہی مجھے ایڈیشنل جنرل سیکرٹری سندھ بنا دیا. اسی عرصے میں مجھے موقع ملا تو مجھے سینٹرل کمیٹی کا ممبر بنا دیا. میں جب سینٹرل کمیٹی کے وہاں گیا، وہاں میں نے ایک تقریر اسپیچ کی. اس کے 15 دن کے بعد مجھے مشاہد حسین صاحب نے اور چودھری شجاعت حسین صاحب نے علیم عادل شیخ صاحب کی ان کی محنت سے میں مرکز بھیجا، اور مرکز کے اندر مجھے وہاں جو عزت دی، میں سمجھتا ہوں کہ شاید اگر کسی کارکن کو عزت ملے تو اپنی جان بھی قربان کرتا ہے. وہاں پہ مشاہد حسین صاحب نے جو ہے مجھے پاکستان کے لیبر یونین کا جنرل سیکرٹری بنایا. زبیر خان کا سیاسی و معاشرتی سفر جاری ہے اور ان کی لگن، محنت اور جدوجہد کو دیکھ کر اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ ایک دن تبدیلی کے لیے وہ اہم کردار ادا کریں گے.